अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के इस वीलाग में हम बात करेंगे ये जो कौमी सलामती की कमेटी थी, इसमें जो ब्रीफिंग दी गई पाकिस्तानी फ़ौज की जानिब से DGISI ने ब्रीफिंग दी और तवील तरीन सेशन हुआ। 8 घंटे मुसलसल ये चलता रहा इजलास। उसमें नमाज का वक्फ़ा भी हुआ, खाने का वक्फ़ा भी हुआ, साथ साथ चाय भी चलती रही। और इसमें जो है हैरत की बात यह है कि वज़ीर आज़म साहब जो है वो शरीक नहीं हुए। अब उस पर भी एक नया तनाज़ा है। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि जी शहबाज शरीफ ने कहा था कि अगर वज़ीर आज़म होंगे तो मैं नहीं आऊँगा, और इस वजह से वज़ीर आज़म शरीक नहीं हुए। जबकि अगर ये बात थी और एन वक्त पे बताई गई तो फिर आपने ये जो किसान कन्वेंशन मुनक़िद किया वो तो काफ़ी दिनों से तय था। तो ये अजीब किस्म की उस पर जो मरियम उसकी आई है औरंगज़ेब की वजाहत, वो कहती हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, और अगर कोई चीज़ है तो ऑन रिकॉर्ड बताई जाए। तो जो वज़ीर आज़म का प्रोग्राम था उससे तो ऐसा लगता है कि वज़ीर आज़म साहब खुद भी इंटरेस्टेड नहीं थे, जिस तरह वो माजी में भी इस बात का इज़हार कर चुके हैं कि वो अपोजिशन के लोगों को बोना समझते हैं और उनके साथ बैठना पसंद नहीं करते। तो बहरहाल एक तरफ हम कहते हैं कि पूरी कौम एक है और हुकूमत और अपोजिशन सब एक हैं, नेशनल सवाल है फलां टिमटी। और दूसरी जानिब जो है वो जब वज़ीर आज़म का ही रुख दूसरी तरफ है तो कैसे हम एक पेज पे जो है वो ख़ुद को कहने का दावा करते हैं, जैसा कि वो शेख रशीद साहब कहते रहे हैं। बात यह है कि मियाँ नवाज़ शरीफ सबसे ज़्यादा पंजाब का मकबूल सियासी लीडर, सारी कोशिशों के बावजूद उनकी पार्टी अभी तक उस तरह नहीं टूट सकी जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश थी। 3 बार पाकिस्तान का वज़ीर आज़म उस पर गद्दारी का लेबल लगा हुआ है। शहबाज शरीफ अभी जेल से निकले हैं, जरदारी जो है वो भी जेल में पड़े हुए हैं, जरदारी साहब भी केसेस चल रहे हैं और जेल भुगत चुके हैं। तो 2 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो है उनको तो अब जेलों में डाला हुआ है, और इंतकाम नुमा एहतसाब के चक्कर में आपने चोर चोर और उनको डिक्लेयर किया हुआ है, और सिक्योरिटी रिस्क भी हैं, और मुल्क से सिंसियर भी नहीं है, ये भी आप मानते हैं। ANP के साथ हमारा क्या सिलसिला चल रहा है, बलूचिस्तान की नेशनल पार्टीज़ हैं, वहाँ पर अनरेस्ट है, उधर क्या सिचुएशन है। इसी तरह सिंध में कौम परस्त जमातों के ख़िलाफ़ जो है वो सैकड़ों लोग जो है वो बहरिया के तोड़ फोड़ वाला जो केस था उसमें गिरफ़्तार हैं। तो ये जो पोलराइजेशन है, कबायली इलाका जात में जो सिचुएशन है, जानी खेल के जो लोग बैठे हुए हैं और लोग अपने लाशें जो है वो उठा के फिर रहे हैं, तो जब मुल्क में ऐसी अफरा तफरी का आलम हो तो फिर आप कैसे तवक्को करते हैं कि बस ऑल ऑफ द सडन कोई बटन दबा दिया और सारे लोग जो है वो आके बैठ गए और कौमी मफाद में जो है वो नेशनल इंटरेस्ट। बाबा नेशनल इंटरेस्ट तो पता नहीं ये हमने नाम दिया हुआ है, लेकिन असल चीज़ होती है पब्लिक इंटरेस्ट। अवाम का मफाद क्या कहता है, मफाद आमा क्या है, तो हम यहाँ उसको उल्टा जो है वो नेशनल इंटरेस्ट, व्हाट इज़ सो कॉल्ड नेशनल इंटरेस्ट। तो बहरहाल ये अजीब अपनी जगह पे बहस है। तो जो वहाँ बातें हुई वो अपनी जगह पे ठीक है, और जो इस वक्त सूरत हाल बन रही है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी गहरा तंग हो रहा है। इंटरनेशनल फोरम पे टफ़ टाइम मिलने वाला है। FATF ने हालांकि 26 आउट ऑफ 27 ऑब्जेक्शन रिमूव किए हैं, पाकिस्तान ने रिक्वायरमेंट्स पूरी की हैं, ऊपर से फिर वो कमेटी के 6 और मुतालबे आ गए हैं। तो ये सारी चीज़ें डिस्कस हुई, उसमें कहा गया कि लग ऐसे रहा है कि अब इसको शायद पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट में डाला जाए, क्योंकि जिस तरीके से अमेरिका डिमांड कर रहा है कि अड्डे दिए जाएं और पाकिस्तान ने इनकार कर दिया है, और चीन के ख़िलाफ़ पाकिस्तान अमेरिका के साथ खड़ा होने के लिए तैयार नहीं है। इंटरनल जो अफरा तफरी है वो अपनी जगह पे मौजूद है। तो ऐसे माहौल में तो पाकिस्तान पे मुसीबतें आएंगी, तकालीफ आएंगी, गहरा तंग होगा। IMF भी अब अगली किस्त नहीं देगा, जो ये कह रहे थे कि देंगे वो मुश्किल होता जा रहा है। और GS+ का जो यूरोप ने दर्जा दे रखा है उसके ख़िलाफ़ पहले ही कार्रवाई चल रही है द यूरोपियन यूनियन के प्लेटफार्म पे। अगर वो भी विड्रा होती है, इक्तिसादी पाबंदियाँ लगती हैं, और उसकी शुरुआत अभी जो हर साल अमेरिका स्टेट डिपार्टमेंट एक रिपोर्ट जारी करता है जिसमें
انڈر ایج یعنی 18 ایئرس کے نیچے جو لوگ ہیں وہ فوج میں بھرتی کرنے پہ ان پہ پابندی لگائی جاتی ہے، ملٹری پابندی ہوتی ہے، ٹریننگ کی ایکسچینجز نہیں ہوتی. تو وہ پابندی کی شروعات انہوں نے ترکی اور پاکستان جو پہلے اس فہرست میں نہیں تھے، اب 2021 والی جو فہرست آئی ہے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی، اس میں دونوں کو شامل کیا ہے. یعنی انہوں نے گراؤنڈ بنا دیا ہے. اور جمعے کو 20 سال بعد امریکہ کی جو بھی بہت بڑا بیس تھا بگرام ایئر بیس، وہ خالی کر دیا ہے اور افغان فورسز کے حوالے کر دیا. افغانستان میں خانہ جنگی شروع ہوئی ہے اور ادھر بھی ہم جو ہے وہ اپنے سو کالڈ قومی مفاد کے چکر میں ٹانگ اڑا کے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن یہ بہت بڑا اگر ابھی سول وار جو افغانستان میں زور پکڑ دی جا رہی ہے یہ چلی تو اس سے بہت سارے لاکھوں لوگ افغان جو ہے وہ اور پاکستان آئیں گے، جو پاکستان کے وسائل پہ مزید بوجھ بنیں گے. ابھی تک 40 لاکھ لوگ جو ہیں ان میں سے زیادہ تر جو ہے وہ یہاں پاکستانی بن چکے ہیں، انہوں نے شناختی کارڈ اور یہ حاصل کر رکھے ہیں، اور آپ اس میں بھی قومی مفاد میں جو ہے وہ ہم نے ان کو کسی کو سورس بنایا ہوا ہے، کسی کو کیا ہوا ہے. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ہوتی آ رہی ہیں. اب اس سارے ماحول میں مجھے نہیں لگتا فوری طور پہ کہ جو ہے وہ جب پرائم منسٹر آپ کا میٹنگ میں شرکت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی ایسے پرائم منسٹر جو سب کو چور کہتا ہے ان کو جو ہے مکمل آشیرواد حاصل ہے اور وہ ان کے بیک پہ کھڑے ہوئے ہیں. تو اس طرح کی چیزوں میں جو ہے وہ جو فرمائشیں ہو رہی ہیں باہر سے، تو وہ تو کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ تو کر نہیں سکتی. اب ظاہر ہے کہ پولیٹیکل گورنمنٹ جب نہیں کر سکتی تو ایسے کام ماضی میں ہمیشہ ڈکٹیٹرز نے کیے ہیں. تو یہ بھی خدشہ پایا جاتا ہے کہ ایک ماحول بنا کے اور پھر پاکستان کو جو ہے وہ ایک نئے مارشل لا کی طرف دھکیلا جائے اور نیا ایک کو ہو، اور پھر وہ اس طرح کی ڈکٹیٹرز کی جو لیڈرشپ آتی ہے وہ ہر فون کال پہ، جس طرح ابھی لکھا بھی ہے انہوں نے، امریکن وہ جو بک بھی آئی ہے جس میں کہا ہے کہ جنرل مشرف سے جو ہم ڈیمانڈ کرتے تھے وہ اس سے کہیں زیادہ جو ہے وہ دینے کے لیے تیار ہوتے تھے. تو یہ کام جو ہے کسی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ کے لیے کرنا مشکل ہوگا. تو جس طرح اب یہ بھی ایک تھنکنگ ہے کہ جس طرح پاکستان میں ہر چیز پہ اسٹیبلشمنٹ کا کنٹرول ہے لٹرلی، تو بس ٹھیک ہے پھر آپ ہی نمٹیں. اور اس طرح کا پھر کہاں سے جو ہے یہ کنسنسس ڈیولپ ہوگا، اور کس طرح یہ چیزیں جو ہے وہ جب ہم پولیٹیکل انجینئرنگ کریں گے اور جو پاپولر پولیٹیکل لیڈرز ہیں جو بھی ہیں اس پہ، تو بات یہ ہے کہ دودھ کا دھلا کوئی بھی نہیں ہے. جب تک اس ملک میں احتساب ججوں اور جرنیلوں سے شروع نہیں ہوگا اور جرنلسٹوں سے، تب تک جو ہے کوئی احتساب نہیں ہوگا. صرف سیاستدانوں کو نشانے پہ رکھ کے آپ احتساب نہیں کر سکتے. تو یہ اگر پاکستان کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، معاشرے میں بہتری لانا چاہتے ہیں، تو یہ مذہبی کی ٹھیکیداری جو ہے اس کو بند کریں اور جدید جو معاملات ہیں اس پہ پاکستان کو آگے لے کے چلیں. نوجوان پاکستان کے پاس اس وقت اثاثہ ہے، اس کو جو ہے ٹرینڈ کریں اور ایک جدید اور نئے پاکستان کا جو ہے وہ بنیاد ڈالیں. جو پرانی پالیسیاں وہی رومال میں لپیٹ کے آپ جو اگر دیں گے تو اس سے کوئی ہوگا نہیں. یہ ڈنگ ٹپاؤ والی جو ایک طریقہ کار رہا ہے اس ملک میں 70 سال سے، اس کو ترک کرنا ہوگا. دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب بھی کر دیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.